नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अन अम्र इब्न अबसता क़ाल दख़लतु अलन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बिमक्का यानी फ़ी अव्वलिन नबुव्वती फ़क़ुल्तु मा अंत क़ाल नबियुन फ़क़ुल्तु वमा नबियुन क़ाल अरसलनी अल्लाहु तआला फ़क़ुल्तु बिअय्यि शैइन अरसलका क़ाल अरसलनी बिसिलतिल अरहाम व कसरिल औसान व अन युवहदल्लाहु ला युशरकु बिही शैउन। अमर बिन अबसा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कि मैं नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास मक्का में आपकी नबूवत के इब्तदाई ज़माने में गया। मैंने पूछा कि आप क्या हैं? हजूर ने फरमाया कि मैं नबी हूँ। मैंने कहा कि नबी क्या होता है? हजूर ने फरमाया कि मुझे अल्लाह ने अपना रसूल यानी सफ़ीर बनाकर भेजा है। मैंने पूछा कि क्या पैगाम देकर उसने आपको भेजा है? आपने फरमाया मुझे अल्लाह ताला ने इस गर्ज़ से भेजा है कि मैं लोगों को सिला रहमी की तालीम दूँ, बुत परस्ती ख़त्म कर दी जाए, अल्लाह की तौहीद इख्तियार की जाए और उसके साथ किसी को शरीक न किया जाए। मोहतरम नाज़रीन, मैंने मुस्लिम और रियाज़ुस सालिहीन में से ये हदीस आपके सामने तिलावत की है और जिसका लफ्ज़ी तर्जमा भी मैंने आपके सामने गोशगुजार किया है। अब इसमें हज़रत अमर बिन अबसा अभी तक मुसलमान नहीं हुए थे। इस्लाम लाने से कबल मदीने में मक्के में जब आए तो आपसे सवाल जवाब किए और इब्तदाई सवाल कि आप कौन हैं? आपने फरमाया मैं नबी हूँ। कहने लगा नबी क्या होता है? आपने फरमाया मुझे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अपना सफ़ीर, अपना नुमाइंदा बनाकर, रसूल बनाकर भेजा है। तो उसने कहा कि आपको किस चीज़ के साथ भेजा गया है? फ़क़ुल्तु बिअय्यि शैइन अरसलका। अमर बिन अबसा कहते हैं मैंने कहा आपको कौन सी चीज़ देकर भेजा गया? क़ाल अरसलनी बिसिलतिल अरहाम। जो जिस बात की तरफ मैं जो मेरे सामने एक नुक्ता है कि अल्लाह के नबी ने इब्तदाए नबूवत में जो सवालों के जवाब दिए वो ये थे बिसिलतिल अरहाम, सिला रहमी, रिश्तों को जोड़ना, रिश्तों को बसाना, इंसानियत को जोड़ना। ये अल्लाह ने मुझे ये चीज़ देकर मुझे भेजा है। व कसरिल औसान, और बुतों को तोड़ना, बुत परस्ती को ख़त्म करना। व अन युवहदल्लाह, अल्लाह की तौहीद इख्तियार करने के लिए, ला युशरकु बिही शैअन, उसके साथ शिर्क न किया जाए। अब देखें, बुनियादी तौर पर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तीन चीज़ों की तरफ इशारा किया है। पहली जो आपने नबुव्वत का पैगाम जो दिया कि मुझे नबी बनाकर भेजा गया बिसिलतिल अरहाम, सिला रहमी का। अब यहाँ से हमारे इस्लाम की अहमियत का अंदाज़ा होता है कि हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेइज्जत का मतलब, मकसद इंसानियत को जोड़ना है और इंसानियत के अकीदे को दुरुस्त करना है। व कसरिल औसान, बुतों को तोड़ना है, बुत परस्ती को तोड़ना है, इस अकीदे और नज़रिए को तोड़ना है और फिर अल्लाह की तौहीद इख्तियार करनी है। व अन युवहदल्लाह वला ला युशरकु बिही शैअन, और उसके साथ शिर्क। अब देखिए, पहला काम इंसानियत की इस्लाह, सिला रहमी, रिश्ते जोड़ना। दूसरा उनका अकीदा दुरुस्त करना और इसके साथ साथ अल्लाह की तौहीद का
اعلان کرنا ہے، اللہ کی توحید کا پیغام دینا ہے کہ اللہ تعالیٰ کی ونس میں کوئی شریک نہیں ہے، وہ جو اس کی توحید ہے وہ تنہا ہے، وہ اکیلا ہے، تنہا اور اکیلا ہونے کے باوجود وہ طاقتور ہے، وہ متصرف الامور ہے، اور اس کے ساتھ کوئی اس کا ساجی، کوئی اس کا شریک نہیں ہے۔ تو محترم ناظرین، اب جب ہم بحیثیت مسلمان ہمیں اس پیغام نبوی کو دیکھنا ہے، ابتدائے نبوت میں جو اللہ کے رسول نے آنے والے لوگوں کے سوالات کا جواب دیا تو ان میں کتنی بہترین چیزیں بتائی ہیں، کتنا اچھا کنسپٹ کلیئر کیا ہے انسانیت کا، بالخصوص مسلمانوں کا، کہ اسلام کا مقصد صلۃ الارحام، بصلۃ الارحام، صلہ رحمی کرنا ہے۔ آج آپ دیکھیں، ہم مسلمان بھی ہیں اور ہم لڑ بھی رہے ہیں۔ آپ اپنے گریباں، میں بھی اپنے گریباں میں جھانک کر دیکھوں، ہم سب اپنے گریباں جھانکیں کہ صلہ رحمی میں ہم کتنے زیادہ مخلص ہیں، جبکہ اللہ کے رسول نے فرمایا کہ مجھے تو اللہ نے صلہ رحمی کے لیے بھیجا، صلۃ الارحام۔ اور اس کے بعد اگر ہمارے اندر یہ چیزوں کی کمی ہے تو ہمیں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے پیغام کو اپنی زندگیوں پہ بسانا ہے، ڈھالنا ہے، اپنی زندگیوں کو اس پیغام کے مطابق بسر اوقات کرنا ہے کہ اللہ کے نبی کی تو نبوت کا مقصد ہی صلۃ الارحام تھا۔ اور اس کے بعد کسر الاوثان، یعنی وکسر الاوثانی، بتوں کو توڑنا۔ آج آپ دیکھیں ہم کتنے غیر اللہ کی بات کرتے، اللہ کو چھوڑ کر ہم غیر اللہ سے مانگتے رہتے، کتنا ضعیف الاعتقادی ہے، یعنی خدا وحدہ لا شریک کو چھوڑ کر ہم دوسرے لوگوں سے مانگتے، اللہ کے سوا سب غیر ہے۔ کوئی کتنا ہی نیک ہو وہ خدا نہیں بن سکتا، وہ الہ نہیں بن سکتا۔ کوئی کتنا ہی نیک ہو وہ نبی کے درجے تک نہیں پہنچ سکتا۔ جس طرح اللہ اپنی توحید میں وحدہ لا شریک ہے تو اللہ کے نبی ختم نبوت میں بھی وحدہ لا شریک ہے۔ جس طرح اللہ زمین و آسمان کے بادشاہ اور مالک ہیں، اور اللہ کے نبی جہاں تک اللہ کی بادشاہی جاتی ہے، جہاں تک اللہ کی دنیا جاتی ہے، وہاں تک میرے نبی کی نبوت جاتی ہے۔ جتنی اللہ کی مملوکات و مقبوضات ہے، جو اللہ کے جہان ہے، وہاں تک میرے نبی کی نبوت کا وہیں تک احاطہ ہے۔ پتھروں کا بھی نبی ہے، سمندروں کا بھی نبی ہے، شجرات کا بھی نبی ہے، نباتات کا بھی نبی ہے، ارض و سماوات کا نبی ہے، فرشتوں کا نبی ہے، نبیوں کا بھی نبی ہے، امام الانبیاء ہے۔ تو جہاں ہم نے اللہ کی توحید میں شرک نہیں کرنا، وہاں ختم نبوت میں بھی ہم نے کسی کو شریک نہیں کرنا۔ ہمارے نبی آخری ہیں، امام الانبیاء ہیں، نہ صرف آخری ہیں بلکہ سید الانبیاء ہیں، اور پوری ذریت آدم کے سردار ہیں۔ قصہ مختصر، آپ سے صرف اللہ بڑا ہے، اللہ کے بعد آپ کا رتبہ ہے۔ تو ہمیں انہی باتوں پر ہمیشہ کان دھرنے چاہیے۔ وقت کی قلت کے باعث ہم آپ سے زیادہ بات چیت نہیں کرتے، کوشش کرتے ہیں کہ حدیث و قرآن سے جو پیغام حدیث و قرآن کی صورت میں اللہ اور اس کے رسول نے ہمیں دیا ہے وہ ہم لوگوں تک پھیلائیں، آپ بھی پھیلائیں، میں بھی پھیلاتا ہوں۔ ہم سب کا مقصد اسلام کو پھیلانا ہے، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کو پھیلانا ہے۔ اللہ کے نبی کے پیغام کو پھیلانے سے ہی ہماری نجات ہے، دنیا میں بھی نجات ہے، آخرت میں بھی نجات ہے۔ آخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔